अस्सलाम वालेकुम जी। आज शाम को यानी कि जुमे की शाम को एक अहम डेवलपमेंट हुई है। काजी फ़ायज़ ईसा साहब के साथ फिर एक दफ़ा हाथ कर दिया गया है और ये हाथ उन लोगों की तरफ से किया गया है जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के शख्सी आज़ादियों के मामे चाचे फुफे बने बैठे हैं और वो कहते हैं कि जनाब इनको इनके बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए, इनको मुकम्मल तौर पे आज़ादी है और इस आज़ादी के ऊपर कोई ज़द नहीं पड़नी चाहिए। हुआ कुछ यूँ है, और पहली मरतबा नहीं हुआ, ये दूसरी तीसरी मरतबा हुआ है। हुआ कुछ यूँ है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जिनको 9 रुकनी बेंच का हिस्सा बनाया था जनाब चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने, उस 9 रुकनी बेंच का हिस्सा जिसके सामने 4 दरख्वास्तें लगाई गई थीं, जिसके अंदर एक दरख्वास्त इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब ने फ़ाइल की है, दूसरी जनाब एतज़ाज़ अहसन साहब ने फ़ाइल की है, तीसरी कोई आम शहरी है और चौथी दरख्वास्त साबिक़ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब ने फ़ाइल की है। और इनका कहना है कि आर्मी इंस्टॉलेशन पे हमले करने वाले सिविलियन का मिलिट्री जो ट्रिब्यूनल होते हैं उनके सामने ट्रायल नहीं होना चाहिए। ये वो लोग हैं जब ये ख़ुद इक़्तिदार में थे या ख़ुद ये इस ओहदे पे बैठे हुए थे जहाँ पे ये इंसाफ बांट सकें, मुंसफ़ी कर सकें, उस वक्त इन्होंने बबांगे दोहल कहा, डंके की चोट पे कहा, ठोक बजा के कहा कि नहीं, ऐसे तमाम लोग जो कि फ़ौज की तनसीबात के ऊपर हमले के मुर्तकब होते हैं उनको जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल किया जाना चाहिए। और वो लोग जो इन्होंने कहा कि जनाब ये आप ना करें, सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल नहीं हो सकता, तो उन्होंने उस बात को मुस्तरद कर दिया। अक्सरियती बुनियाद के ऊपर अपनी मर्ज़ी के उसके अंदर जजेस शामिल किए। अब देखें, जस्टिस जो हैं सेठ वकार साहब ने जो फ़ैसला दिया था कि मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने वाले जो लोग हैं, मेरा ख्याल 29 लोग थे जिनमें से 2 या 3 को सज़ाए मौत भी हुई थी, इनका मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता क्योंकि एक असूल है कि ऐसा जुर्म जिसका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में और सिविल कोर्ट में बेक वक्त हो सकता हो, वहाँ पे उसका ट्रायल सिविल कोर्ट के अंदर होगा। ये भी सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के ज़रिए ही ये असूल तय किया गया हुआ था। लेकिन उन्होंने वो असूल मुस्तरद करते हुए, असूल कैसे मुस्तरद किया, जस्टिस सेठ वकार जिन्होंने मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने वाले खैबर पख्तूनख्वा के इन 29 लोगों को बरी कर दिया था, रिहाई का हुक्म दे दिया था, उनके इस फ़ैसले को कलअदम करते हुए, सेट असाइड करते हुए उन लोगों की सज़ाएँ बहाल कर दी थीं। और जब उन लोगों की सज़ाएँ बहाल हो गईं तो फिर उनमें से कुछ तो फांसियों पे भी झूल गए, लेकिन उस केस की जजमेंट नहीं लिखी अब तक। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला एजाज़ुल एहसन साहब को नई सेहत दे, बल्कि मज़ीद सेहत दे और ज़िंदगी दे। और इस तरह के जितने भी तमाम लोग हैं जो कि जब वकला थे तो ट्विन टावर 1 कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू के वकील होते थे, और जज जब बन गए तो फिर जज बन के वही फ़ैसला सुनते थे, ठीक है, वही केस सुनते हैं, और उसमें जिसके वो वकील रह चुके होते हैं उसमें अपने हक़ में ही फ़ैसला जारी करते हैं। और ये लोग कहते हैं कि जनाब आइन पे अमल होना चाहिए और लोगों की बुनियादी हकूक़ जो हैं वो सलब नहीं होने चाहिए और उनको मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल नहीं होना चाहिए। ये इस नौ के, इस कुमाश के जो लोग हैं वो हमें बता रहे हैं कि फंडामेंटल क्या होते हैं आइन के, आइन क्या होता है, ठीक है, ये हमें बताते हुए पाए जा रहे हैं। अल्लाह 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 याद आता है इस मौके के ऊपर। तो उन्होंने जनाब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब को हिस्सा बनाया उन 4 पिटिशनों को सुनने वाले बेंच का, जिस बेंच ने ये करार देना था कि PTI के तखरीबकार, शरपसंद और दहशतगर्द जिन्होंने 9 मई वाले दिन फ़ौज के मुख्तलिफ़ तनसीबात के ऊपर हमले किए थे, उनका ट्रायल जो है वो सिविल कोर्ट में होना चाहिए, क्योंकि सिविल कोर्ट में तो हम बैठे हुए हैं, तो हम उनको संभाल लेंगे। किसी दामाद की
وہ پچھلے ولاگ کے اندر میں نے کہا تھا نا دوسرا داماد مجھے یاد نہیں آ رہا، تو وہ دوسرے داماد جو ہیں وہ محمود الرشید صاحب کے داماد ہیں۔ محمود الرشید صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ایک نامور لیڈر ہیں، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق رہا ہے، پھر وہ جماعت اسلامی سے فراغت ہو گئی ان کی اور وہ پی ٹی آئی کے اندر آ کے سما گئے۔ لاہور کے پرانے فیملیز میں ان کا شمار ہوتا ہے، ریئل اسٹیٹ کے بہت سارے پلازے اور بہت ساری بلڈنگیں ان کی ملکیت ہیں لاہور کے اندر۔ تو انہوں نے جو تھا اپنا محمود الرشید صاحب کا داماد جو ہیں وہ میاں عثمان صاحب ہوتے تھے، ذیلدار کے اچھرے کے جو ذیلدار فیملی ہے اس کے چشم و چراغ تھے، 2 دفعہ MNA بھی رہے میاں عثمان صاحب، اور ان کے صاحبزادے ہیں میرا خیال اکرم عثمان یا عثمان اکرم جو بھی ان کا نام ہے، ان کا مقدمہ جو ہے وہ بھی ملٹری ٹرائل ہونے کا ہے۔ نوجوان پرومزنگ ہیں، ان کا کیریئر ختم ہو جائے گا اگر اس طرح کی کوئی بات ہوتی ہے۔ تاہم ہم واپس آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ وہ میں نے کہا درمیان وہ پچھلے ولاگ میں بھول گیا تھا، میرے ذہن سے اتر گیا تھا، اب میں آیا تو میں بتا دوں۔ تو ان لوگوں نے جو کہ دوسروں کو بھاشن دیتے ہیں بنیادی حقوق اور شخصی آزادیوں کا، ان کے اپنے اندر خود برداشت اتنی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب وہ 9 رکنی بینچ کے اندر شامل کیے گئے تو انہوں نے اپنی ایک چارج شیٹ پڑھی، میں اسے چارج شیٹ کہتا ہوں، انہوں نے عمر عطا بندیال کے خلاف ایک چارج شیٹ پڑھی کہ اس شخص نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا، یہ ظلم کیا، میں نے یہ خط لکھ کے اس کو جواب دیا، یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا۔ لہٰذا اس کے باوجود کہ میں یہ کیس سننا چاہتا ہوں اور میں اس سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر رہا اس بینچ سے، لیکن پہلے اس بینچ کی تشکیل جو ہے، کمپوزیشن جو ہے، اس کو لیگل کر لیا جائے، ثابت کر لیا جائے، کیونکہ پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ ایک فیصلہ دے چکی ہے اور اس فیصلے کے مطابق، قانون سازی کے مطابق، بینچ سازی کا حق جو ہے وہ 2 سینئر موسٹ جج پلس چیف جسٹس کو حاصل ہے۔ تو یا تو اگر آپ اس عدالت کی قانون سازی کے اوپر فیصلہ عنایت فرما دیں اور اس فیصلے کے نتیجے کے بعد پھر میں اس بینچ کے اندر بیٹھ جاؤں گا، لیکن جب تک وہ فیصلہ نہیں ہوتا میں نہیں بیٹھوں گا۔ انہوں نے اس کے باقاعدہ جو تھے وہ جواز دیے، ظاہر ہر جج کو اگر وہ آئینی فیصلہ دیتا ہے، اگر وہ امداندار یا امرانڈو جج نہیں ہے تو وہ اپنے فیصلے کے جواز دیتا ہے، اس کے اندر دلائل دیتا ہے اور اپنے فیصلے کو درست ثابت کرنے کے لیے باقاعدہ اس کی بنیاد فراہم کرتا ہے ان جواز کے نتیجے کے اندر۔ تو وہ انہوں نے فیصلہ جو تھا وہ پبلک کرنے کے لیے جاری کر دیا اور اسے سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کر دیا گیا۔ ابھی اپلوڈ کیے چند منٹ ہی گزرے تھے، ہم جیسے راندہ درگاہ لوگوں نے فوری طور پہ ڈاؤن لوڈ کرنے کی لیکن اس کے بعد وہ فیصلہ ہٹا دیا گیا۔ بائی دا وے یہ پہلی دفعہ یہ نہیں ہوا یہ فیصلہ ہٹا دیا گیا ہو، اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں انہوں نے جب یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک یہ آرڈر امپلیمنٹ نہیں ہو جاتا اس وقت تک 184(3) کے جو فیصلے ہیں جس کے تحت سپریم کورٹ کے اندر اپیل جاتی ہے اور وہ بینچز سنتے ہیں، اس عمل کو معطل کر دیا جائے جب تک کہ وہ 3 رکنی کمیٹی جو ہے وہ بینچ بنانا شروع نہیں کر دیتی، تو اس فیصلے کو کر دیا معطل۔ یہی جو ہم خیال ججز ہیں انہوں نے معطل کر دیا، انہوں نے وہ فیصلہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ جاری کیا، وہ فیصلہ کچھ دیر پڑا رہا پھر اسے ہٹا دیا گیا۔ آج تو انہوں نے کچھ دیر کا بھی انتظار نہیں کیا، چند منٹ کے اندر وہ فیصلہ اڑا کے وہ مارا اور اس کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ اب یہ جو عدم برداشت ہے، یہ جو ویسے میں گھٹیا پن کہنے لگا تھا لیکن نہیں کہتے، یہ جو عدم برداشت ہے، دوسرے کے نقطہ نظر کو نہ سننا ہے، اس کے مظاہر جو ہیں، میں مظاہر علی اکبر نقوی کی بات نہیں کر رہا، مظاہر جو ہیں وہ ہم عدالت میں بھی دیکھ چکے ہیں۔ جب جج صاحب پٹیشن منگوا لیتے ہیں بقول شخص سے اور اس کے اوپر پھر وہ اپنی مرضی کے وکلاء کو دلائل دینے دیتے ہیں اور جو اس پٹیشن کے خلاف دلائل ہوتے ہیں، بھلے وہ اٹارنی جنرل کے ہوں یا مخالف وکیل کے ہوں،
उनको सुनने से इनकारी हो जाते हैं। ये उनका तरीक़े कार रहा है, ये वो लेगेसी इस्टेब्लिश कर रहे हैं जो वो छोड़ के जाएंगे। तो उन्होंने फिर साबित किया है कि वो मुतअस्सब ज़हन के साथ रूबे अमल आते हैं, अदम बर्दाश्त के साथ रूबे अमल आते हैं, दूसरे को ख़त्म कर देने के उसके साथ रूबे अमल आते हैं। तो फिर हमारी वो बात याद रखिएगा जो हमने आपको कही थी कि 12 अगस्त के बाद इन्होंने लीथल हो जाना है। लीथल का मतलब है बेरहम, बेरहम मतलब कोल्ड ब्लडेड मर्डरर जो है वो हो जाना। इन्होंने इतने खौफनाक फ़ैसले देने हैं कि इस मुल्क के चूल्हे हला के रख देनी है उन्होंने। तो उसका एक हल्का सा सिम्टम जो है एक दफ़ा फिर उन्होंने अपनी इस हरकत से फराहम किया है, और उन्होंने जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो मुस्तकबिल के लिए चीफ़ जस्टिस नामज़द हो चुके हैं और 17 सितंबर से वो अपने नए ओहदे का हल्फ उठाएंगे, इसके हवाले से सदर की इजाज़त के बाद वज़ारत कानून ने बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। उनका जारी करदा फ़ैसला जो है वो जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने एक मरतबा फिर वेबसाइट से, सुप्रीम कोर्ट की सरकारी वेबसाइट से हटवा दिया है। अब तक के लिए इतना ही, अगले व्लॉग के अंदर फिर हाज़िरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।